बिटकॉइन प्राइसेस BTC स्पॉट ETF रेगुलराइजेशन के बाद $50,000 की अपर लिमिट को क्रॉस करती हुई $70,000 और $1,00,000 की मैजिकल फिगर तक पहुंच सकती हैं। ब्लैक रॉक एंड आर्क इन्वेस्टमेंट $2 ट्रिलियन इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग से बिटकॉइन की कीमतें आसमान की बुलंदियों तक पहुंच सकती हैं और अगर BTC स्पॉट ETF रेगुलराइज नहीं होते तो बिटकॉइन की कीमत $37,000 तक ड्रॉप हो सकती हैं। एज ए फाइनेंशियल इंडिविजुअल इन्वेस्टर BTC स्पॉट ETF की न्यूज पर गहरी नजर रखकर आप बहुत तगड़ा पैसा बना सकते हैं। 2018 आर्क एसेट मैनेजमेंट कंपनी ने BTC स्पॉट ETF को रेगुलराइज करने के लिए एप्लीकेशन फाइल की। SEC के चेयरमैन जे क्लिंटन ने 3-2 के वोट के साथ इस एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया। बिल क्लिंटन की रिपब्लिकन का मानना यह था कि अभी BTC को रेगुलराइज करने के रास्ते में बहुत सारी रुकावटें मौजूद हैं और हुकूमत उस वक्त तक BTC स्पॉट ETF को रेगुलराइज नहीं कर सकती जब तक उन रुकावटों को दूर न किया जाए। आर्क एसेट मैनेजमेंट कंपनी ने रीविजिट की दरखास्त दायर कर दी और जिसका फैसला 10 जनवरी 2024 को मुतवक्के है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक पॉजिटिवली BTC स्पॉट ETF रेगुलराइज हो जाएंगे। अगर BTC स्पॉट ETF रेगुलराइज हो जाते हैं तो क्या BTC प्राइसेस $1,00,000 के मैजिकल फिगर को टच कर लेंगी और अगर ये एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाती है तो क्या BTC मार्केट क्रैश कर जाएगी। BTC स्पॉट ETF का फाइनेंशियल मार्केट पर क्या असर होगा। सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ अमेरिका के चेयरमैन गैरी गेंसलर ने अपने ट्वीट में कहा कि हम BTC स्पॉट ETF को रेगुलराइज करने के मामले में बहुत एहतियात से काम ले रहे हैं। उनका मजीद कहना था, एज एन एसेट मैनेजमेंट कंपनी एंड एज ए फाइनेंशियल इंडिविजुअल इन्वेस्टर आपको भी बहुत एहतियात से काम लेना होगा ताकि आप बड़े नुकसान से बच सकें। उनका मजीद कहना था कि BTC स्पॉट ETF की अफवाहों की वजह से मार्केट अनएक्सपेक्टेड अपवर्ड मूव कर सकती है और उनका मजीद कहना था कि मार्केट अनएक्सपेक्टेड डाउन ट्रेंड का भी शिकार हो सकती है। BTC स्पॉट ETF न्यूज की वजह से मार्केट पिछले 3 हफ्तों के दौरान $47,000 का हाई लगा चुकी है और मार्केट $47,000 की अपर लिमिट को ब्रेक करना चाहती है और इसके लिए उसे एक सॉलिड रीजन की जरूरत है और ये वजह BTC स्पॉट ETF की रेगुलराइजेशन की पॉजिटिव न्यूज हो सकती है। अगर 10 जनवरी 2024 को BTC स्पॉट ETF को रेगुलराइज कर लिया जाता है तो BTC प्राइसेस 47,000 के अपर लिमिट को ब्रेक करते हुए $50,000 की अपर लिमिट को भी ब्रेक कर देगी और BTC स्पॉट ETF न्यूज के 21 दिन के बाद BTC प्राइसेस $70,000 की अपर लिमिट को भी ब्रेक कर देंगी और अगर BTC स्पॉट ETF की रेगुलराइजेशन की न्यूज नेगेटिव होती है तो BTC प्राइसेस $37,000 तक ड्रॉप डाउन हो जाएंगी। जब तक ये वीडियो आपके पास पहुंचेगी BTC स्पॉट ETF की न्यूज आप तक पहुंच चुकी होगी। आप BTC प्राइसेस को कहां तक ओवरसी कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। 1937 सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ अमेरिका की बुनियाद रखी गई। इस इदारे का बुनियादी मकसद स्टॉक होल्डर्स, बॉन्ड होल्डर्स और इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स के राइट को प्रोटेक्ट करना था ताकि लोग आजादाना तरीके से अपने फाइनेंसेस को मैनेज कर सकें और अपने स्टॉक्स, बॉन्ड्स और 10 ईयर यील्ड में इन्वेस्ट कर सकें। ब्लैक रॉक, आर्क इन्वेस्टमेंट और 11 एसेट इन्वेस्टमेंट कंपनीज ने सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ अमेरिका में BTC स्पॉट ETF को रेगुलराइज करने की दरखास्त दायर की। सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ अमेरिका 5 मेंबरान पर मुश्तमिल एक इदारा होता है जिसके 4 कमिश्नर और 1 चेयरमैन होता है। शेयर, बॉन्ड्स, एसेट्स और क्रिप्टो करेंसीज को रेगुलराइज करने के लिए SEC अमेरिका के पास एक दरखास्त दायर की जाती है। इस एप्लीकेशन के प्लस एंड माइनस पॉइंट्स पर सेर हासिल गुफ्तगू की जाती है। SEC अमेरिका के तमाम मेंबरान इस एप्लीकेशन पर वोट करते हैं और फैसला अक्सरियती राय से मंजूर किया जाता है। अगर मुकर्ररा तारीख तक SEC ऑफ अमेरिका कोई फैसला डिक्लेयर नहीं करती तो एप्लीकेशन मंजूर तस्वर की जाती है।
اگر ایپلیکیشن کو ریجیکٹ کرنا مقصود ہو تو سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف امریکہ کے چیئرمین ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں، اس میں اس ایپلیکیشن کو ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے اور ریجیکٹ کرنے کی وجوہات کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے۔ درخواست دینے والا ایپلیکیشن کو کریکٹ کرتا ہے، کریکٹ کرنے کے بعد سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف امریکہ کے پاس دوبارہ لانچ کر دیتا ہے۔ ادارہ ایک اور تاریخ مقرر کرتا ہے اور اس تاریخ پر دوبارہ فیصلہ ہوتا ہے۔ سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف امریکہ کے ادارے کے 5 ممبران، 2 کا تعلق حکومتی اتحاد اور 2 کا تعلق اپوزیشن جماعتوں سے ہوتا ہے، اور عموماً چیئرمین حکومتی جماعت کا نمائندہ ہوتا ہے۔ جو بائیڈن حکومت نے گیری گینسلر کو SEC آف امریکہ کا چیئرمین مقرر کیا ہے۔ کچھ عرصہ پہلے تک گیری گینسلر BTC اسپاٹ ETF کی ریگولرائزیشن کو اپوز کرتے رہے، لیکن اب ان کی ریسنٹ ٹویٹ سے اکانومسٹ اس بات کا اندازہ لگا رہے ہیں کہ گیری گینسلر کا جھکاؤ اس دفعہ BTC اسپاٹ ETF کو منظور ہونے کی طرف ہو جائے گا۔ بلومبرگ اور فاکس فائنینشل کی رپورٹ کے مطابق 10 جنوری 2024 کو BTC اسپاٹ ETF کو ریگولرائز کر دیا جائے گا اور آنے والے دنوں میں بٹ کوائن دوسرے کرنسی پیئرز کی طرح ایکسچینجز میں ٹریڈ ہونا شروع ہو جائے گا۔ یاہو فائنانس کی نیوز کے مطابق پچھلے کئی ہفتوں کے دوران فائنینشیل مارکیٹ اپس اینڈ ڈاؤنز کا شکار ہے۔ بلیک راک ایسٹ مینجمنٹ کمپنی آنے والے دنوں میں $2 ٹریلین کے بٹ کوائنز انیشلی پبلک کو آفر کرے گی۔ فروری کے پہلے ہفتے میں بٹ کوائن پرائسز $70,000 کی اپر لمٹ کو بریک کر سکتی ہیں۔ سافٹ ویئر اور کرنسی ایکسچینجز میں بٹ کوائنز کو دوسرے کرنسی پیئرز کی طرح ٹریڈ کرنے کے لیے ڈومین لی جا چکی ہے۔ اسپیشل ٹکر بن چکے ہیں جو اس بات کی طرف واضح اشارہ ہے کہ BTC اسپاٹ ETF ریگولرائز ہونے جا رہا ہے۔ بلومبرگ کے فائنینشیل اینالسٹ اس نیوز کے بعد اپنی سپلٹ اوپینینز رکھتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ BTC اسپاٹ ETF کے ریگولرائز ہونے کے ساتھ ہی مارکیٹ 1-2 ہفتے کے لیے پمپ کرے گی، اس کے بعد روٹین پر آ جائے گی، اور فائنینشیل اینالسٹ کی ایک بہت بڑی تعداد اس اوپینین کا اظہار کر رہے ہیں کہ BTC اسپاٹ ETF کے منظور ہونے کے ساتھ ہی BTC عام کرنسی پیئر کی طرح ٹریڈ کرنا شروع کر دے گا، اور جس کی رینج $37,000 سے $43,000 تک ہوگی۔ ایز اے فائنینشیل انڈیویجول انویسٹر آپ آنے والے دنوں میں BTC پرائسز کو کس رینج میں دیکھ رہے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ 31 جنوری 2024 اس سال کی پہلی FOMC میٹنگ کا انعقاد ہوگا۔ فیڈ چیئرمین جیروم پاول انٹرسٹ ریٹ کو کٹ کرنے کی طرف اپنے اشارے دے چکے ہیں۔ اس سال کی پہلی FOMC میٹنگ میں 99% چانسز ہیں کہ ریٹ کو پاز کیا جائے گا۔ اپریل کی میٹنگ میں ریٹ کو کٹ کیا جائے گا، اس کے بعد 3 سے 4 دفعہ اس سال انٹرسٹ ریٹ کو کٹ کیا جائے گا۔ انٹرسٹ ریٹ کو کٹ کرنے کے بعد فائنینشیل انویسٹر سیف ہیون گولڈ کی طرف رجوع کرے گا۔ گولڈ پرائسز کے $2400 تک پہنچنے کے چانسز بڑے واضح ہیں، اور اگر اس کے ساتھ BTC اسپاٹ ETF ریگولرائز ہو جاتا ہے تو فائنینشیل انویسٹر گولڈ کے ساتھ ساتھ سیف ہیون کے طور پر BTC کی طرف رجوع کر سکتا ہے، اور بٹ کوائن پرائسز کو بڑا پمپ مل سکتا ہے۔ پاسبل چائنا اینڈ امریکہ اکنامک سلو ڈاؤن کی وجہ سے گولڈ اور بٹ کوائن پرائسز میں بلش ٹرینڈ دیکھا جا سکے گا۔ 2024 بلش ٹرینڈ کا سال ہے۔ 2024 والیٹیلٹی کا ایئر ہے۔ گولڈ اور بٹ کوائن میں بڑی احتیاط کے ساتھ موو کر کے آپ تگڑا پیسہ بنا سکتے ہیں۔